Recording in progress. अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ डॉक्टर मुईद पिज़ादा। बिलाशुबा सबसे अहम जो डेवलपमेंट है जिसके गिर्द पॉलिटिक्स घूम रही है वो तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान की बिल आखिर वो रैली है, बहुत बड़ी रैली जो ज़मान पाक से उन्होंने इलेक्शन रैली निकाली, जो वो निकालना चाह रहे थे, जिसका कई दिन से उन्होंने ऐलान किया था और जिसका केयर टेकर हुकूमत बुनियादी तौर पर PMLN और उसके साथ खड़ी हुई ताकतें रोकना चाह रही थी इमरान खान को इस इलेक्शन कैंपेन को किक स्टार्ट करने से। तो वो इलेक्शन कैंपेन जो है वो किक स्टार्ट हो गई। इसके ऊपर मैं आता हूँ, साथ ही मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि जो एडिशनल सेशन जज हैं ज़फ़र इकबाल साहब, जिनसे मुझे बड़ी उम्मीद थी कि वो आज इमरान खान को तोशा खाने के केस में डिस्क्वालीफाई कर देंगे, वो हिम्मत नहीं कर सके। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि उनको कहा गया होगा कि अभी ज़रा रुक जाएं, और उन्होंने दोबारा इमरान खान के नाकाबिले ज़मानत नाकाबिले ज़मानत गिरफ्तारी के वारंट जो है वो 18 तारीख के उन्होंने इशू कर दिए और पुलिस को बड़ा दबंग उन्होंने हुक्म दिया है कि इमरान खान को गिरफ्तार करके या जिस तरह से भी जो है 18 तारीख को अदालत के सामने पेश किया जाए तोशा खाने के केस में। दूसरा नाकाबिले ज़मानत गिरफ्तारी का वारंट जो है वो एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी जो हैं, उनकी शान में जो गुस्ताखी की थी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने, और जो कंटेम्प्ट है उसके हवाले से भी नाकाबिले ज़मानत गिरफ्तारी के वारंट जो है वो इशू कर दिया गया। तो ये पैरेलल किस्म की दो डेवलपमेंट्स हैं, लेकिन खाली यही नहीं है, तीसरी एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट है। वो ये है कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो एक खच्चर में ट्रैवल कर रहे थे, वो खच्चर थोड़ा सा तेज़ी से चला। उम्मीद ये थी कि 16 तारीख को उन्होंने ऐलान किया था मैं इस्लामाबाद पहुंचूंगा, लेकिन वो 16 तारीख से पहले ही 13 तारीख को इस्लामाबाद पहुंच गए और कल उनकी अब बनफ़्स नफीस इलेक्शन कमीशन में चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनकी टीम के साथ उनकी मुलाकात होगी। तो ये डेवलपमेंट्स हैं। उसके अलावा तोहफ़ा खाने के हवाले से बेतहाशा डिस्कशन हो रही है। तमाम पाकिस्तानी टेलीविज़न चैनल ने जो पिछले चंद घंटे जो हैं अपने तोहफ़ा खाने के जो तोहफ़ हैं जो लिए गए उनकी डिटेल्स के अंदर उन्होंने वो स्पेंड किए। अब हम करते हैं इसकी डॉट कनेक्टिंग, इसकी इंपॉर्टेंस है क्या। देखिए, सबसे पहले जो इलेक्शन का माहौल तो पंजाब के अंदर बनता चला जा रहा है और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने एक बुलेट प्रूफ गाड़ी के अंदर बैठ के जब दाता दरबार पहुंचे, बहुत बड़ा हजूम था। टेलीविज़न चैनल जिसको अजीम शान भी कहते हैं, मेहमत भी कहते हैं, बहुत बड़ा है, तारीखी उसको कहा जा रहा है। लेकिन अगर आप इसको बहुत ही ऑब्जेक्टिव डिस्क्राइब करें तो बहुत बड़ा, बहुत इम्प्रेसिव ये रैली थी लाहौर शहर के अंदर जो ज़मान पाक से निकली। बहुत इसमें जोश व खरोश था, बहुत इसमें एंथुसियाज़म था। और फिर ना सिर्फ ये दाता नगरी तक इमरान खान इसको लेकर पहुंचे, बल्कि वापसी पे भी बहुत बड़ी तादाद जो है वर्कर्स की उनके साथ थी। जब वो वापस ज़मान पाक पहुंचे तो वहाँ उनसे पहले बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो इकट्ठे हो चुके थे। इमरान खान से अपनी तकरीर में बहुत कुछ कहा, लेकिन एक चीज़, और ख़ासी इमोशनल उनकी स्पीच थी, एक जो उन्होंने पॉइंट कहा, उन्होंने कहा कि रैली के साइज़ को देखें। जब उसकी उन्होंने साइज़ देखा, उसकी एक्साइटमेंट देखी, उसका जोश व खरोश देखा, तो उन्होंने कहा कि ये साफ समझ आता है कि इस रैली का रास्ता ये हुकूमत क्यों रोकना चाहता था। मुझे इस पर थोड़ा सा ज़रा स्लाइट साइड मुझे डिसएग्रीमेंट है। वो स्लाइट डिसएग्रीमेंट ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि ये जो 2 दफ़ा इस रैली को ना होने दिया है केयर टेकर हुकूमत ने, और इन दी एंड उन्होंने रियलाइज़ किया कि रैली होने दे, दर हकीकत एक असेसमेंट हुई होगी अब से कोई 24-36 घंटे पहले कि ये रैली को रोकने में पंजाब की इंतज़ामिया, पुलिस, केयर टेकर सेटअप, PMLN इस्टेब्लिशमेंट कह लें, ये जितना ज़ोर लगा रहे हैं इसका फ़ायदा नहीं हो रहा, ये काउंटर प्रोडक्टिव है। और ये क्लियरली हमें नज़र आता है कि काउंटर प्रोडक्टिव इसलिए कि लाहौर शहर जो ऑलमोस्ट एक डिस्ट्रिक्ट इकट्ठा है, उसका कोर है, उसकी आबादी बताई जाती है कि 14 मिलियन के करीब इसकी आबादी बनती है लाहौर उसके गिरदुनवा की। आप ये कह लें कि लाहौर के कोर में जो इंतहाई डेंस पुराना शहर है उसमें भी 9-10 मिलियन लोग, 8 मिलियन तो कहीं नहीं गए, यानी 80-90 लाख लोग जो हैं वो बहुत ही एक कंजेस्टेड शहर के अंदर रहते हैं। ये बहुत बड़ा शहर है और इसकी बड़ी एक तारीखी अहमियत है। ये एक लिविंग सिटी है, गुज़िश्ता 1200 बरस से ये एक लिविंग सिटी है। इस शहर के अंदर इमरान खान की प्रेजेंस होना, और ये प्रेजेंस भी उन्होंने स्ट्रेटेजिकली ख़ुद से प्लान नहीं की थी। ये तो जब उन पर कातिलाना हमला हुआ 3 नवंबर को वज़ीराबाद में, उसके बाद वो शौकत खान हॉस्पिटल पहुँचे, फिर अपनी पुरानी जो उनकी रिहाइश का है ज़मान पाक की, 4 ज़मान पाक मेरा ख्याल है, वहाँ पे ये 2 ज़मान पाक है वहाँ पे वो रिहाइश पसीर हो गए। उसके बाद से लाहौर ही के वो अंदर है। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट एक बहुत बड़ी स्ट्रेटिजिक नेचर की चीज़ हुई है, बिकॉज इमरान खान को इस मोमेंट में होना ही लाहौर में चाहिए था। लाहौर की जो तारीखी अहमियत है, उसका जो साइज़ है, उसकी जो पॉलिटिकल सेंस है, उसका सबसे बड़ी बात है उसकी साइज़ है। और ये ऐसा शहर है जिसकी आबादी जो है, जिस तरह से बताया जाता है पाकिस्तान के स्टेटिस्टिक्स में कि शायद 65% आबादी जो है वो 35 बरस से कम उम्र की। तो लाहौर शहर का जो अपना मोमेंटम है, उस मोमेंटम को पॉलिटिकली इग्नाइट कर दिया है
मोहसिन नकवी साहब और उनकी इंतज़ामिया ने अपनी गैर दानिशमंदाना हिकमत अमली से, जिसके नतीजे में आप आज देखते हैं कि ये रैली इतनी पुरजोश थी, क्योंकि लोग एक विंडिकेटेड फील कर रहे हैं कि उन्होंने अपना एक राइट जो है वो जीता है। अब इसमें इमरान खान साहब ने ये भी ऐलान किया। अच्छा, एक मैं पॉइंट और कह दूं कि लाहौर की पाकिस्तान की सियासत में अगर वो इम्पोर्टेंस है नहीं तो हो सकती है जो इम्पोर्टेंस इनकलाब फ़्रांस में पेरिस की थी। पेरिस वो वाहिद शहर है, इनकलाब फ़्रांस की अगर आप तारीख गौर से पढ़ेंगे तो आपको एहसास होगा कि वो एक शहर की तारीख है, वो पूरे फ्रांस के बारे में नहीं है। ये इनकलाब फ़्रांस दर हकीकत पेरिस शहर का एक रेवोल्यूशन है, जिसमें पेरिस अपने आप को पूरे फ्रांस पे इम्पोज करता है, उसके बाद पूरे यूरोप पे इम्पोज करता है। और आज जब पीछे मुड़ के आप इसको देखते हैं, उस वक्त पूरा यूरोप जो है वो पेरिस के खिलाफ खड़ा हो जाता है। पहले पूरा फ्रांस पेरिस के खिलाफ खड़ा होता है, फिर पूरा यूरोप फ्रांस के खिलाफ पेरिस के खिलाफ खड़ा होता है। और ये जद्दोजहद अगले 15 20 25 बरस चलती है, और उसमें अल्टीमेटली पेरिस को और फ्रांस को सब्जुगेट कर लिया जाता है 1815 में, जब फाइनल नेपोलियन की डिफीट होती है। दोबारा बादशाहत बिठाई जाती है, जिसको यूरोपियन मोनार्क्स की, अंग्रेज़ों की और जर्मन्स की सपोर्ट हासिल होती है। लेकिन अब जब 200 बरस के बाद पीछे मुड़ के यूरोप का मौरख देखता है, तो वो सब शुक्रगुजार हैं कि इनकलाब फ्रांस हुआ और पेरिस ने यूरोप की तहजीब का रुख और डायरेक्शन जो है वो बदल दी। और अमेरिका की जो रिपब्लिक है, उसकी फाउंडेशन में, उसकी इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन के अंदर, उसकी सोच के अंदर, उसकी कंस्ट्रक्शन के अंदर जो है वो पेरिस की थिंकिंग का और फ्रेंच रेवोल्यूशन का बहुत रोल है। सो मच सो कि अगर आप वाशिंगटन की सड़कों के ऊपर, जहाँ कैपिटल हिल है, जहाँ कांग्रेस की बिल्डिंग है, यूनाइटेड स्टेट्स सुप्रीम कोर्ट है, यूनाइटेड स्टेट्स की कांग्रेस की लाइब्रेरी है, वहाँ जाएं तो आपको जगह जगह जो इंस्क्रिप्शंस हैं या टैबलेट्स हैं, उससे आपको पता चलता है कि कैसे जगह जगह ये लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। थोड़ी सी आप रिसर्च करें, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा कि इवन वाशिंगटन का जो सारा टाउन प्लानिंग और आर्किटेक्चर है, ये भी उस वक्त एक फ्रेंच आर्किटेक्ट ने किया, और उसकी सारी इंस्पिरेशन पेरिस की थी कि खुली खुली बड़ी बड़ी बुलेवार्ड्स हों, पार्क्स हों, जिस तरह से कि पेरिस को डिज़ाइन किया गया था। तो लाहौर की बड़ी इंपॉर्टेंस है, हमेशा रही है। लेकिन अब अगर इमरान खान खुद ज़ाहिर इसको समझते हैं, मैं कौन होता उनको बताने वाला, और बहुत से लोग इसको समझने वाले हैं, लेकिन लाहौर को जितना बेहतर सियासी तौर पर लाहौर को बिल्डअप किया जाएगा, उतना ज़्यादा पाकिस्तान की सियासत और जमहूरियत जो है वो पनप सकती है। तो बहरहाल दूसरा अहम ऐलान जो इमरान खान साहब ने यहाँ पे किया, उन्होंने कहा कि संडे के दिन मीनार पाकिस्तान पे वो एक बहुत बड़ा इज्तिमा करेंगे, जलसा करेंगे, और यूँ ये गालिबन उनका चौथा 5वां तारीखी जलसा होगा। पहला उनका वो जलसा भी मीनार पाकिस्तान में ही था, जब उन्होंने 2010 के अंदर, अक्टूबर 2010 में पाकिस्तानी पॉलिटिक्स जो है उसकी डायरेक्शन बदल दी थी। वहाँ एक सेंस ऑफ डायरेक्शन, एक इंस्पिरेशन पैदा हुई थी। मुझे आज तक याद है, उसका एक ख़ास किस्म का रोमांस था। तो अगर ये एक तरफ की सिचुएशन है जिसके नतीजे में ये लग रहा है कि बिल आखिर इमरान खान और तहरीक इंसाफ ने एक इलेक्शन की फीलिंग और माहौल जो है वो पंजाब में पैदा कर दिया है, और एक बार फिर ये लगने लगा है कि वो इलेक्शन 30 अप्रैल का, जिसका रास्ता PMLN रोकना चाहती है, जो PMLN को मंजूर नहीं है, वो विली निली छोटे छोटे स्टेप्स के ज़रिए हम उस इलेक्शन की तरफ बढ़ते इस स्टेज पे नज़र आ रहे हैं। अब देखना ये है कि इसका रास्ता रोकने के लिए अगले 24 घंटों में, 36 घंटों में, 48 घंटों में PMLN की तरफ से क्या काउंटर मूव होती है। अभी तक तो गुज़िस्ता 18 घंटे में मुझे कोई ऐसी विजिबल मूव नज़र नहीं आई इलेक्शन का रास्ता रोकने के लिए, विच एक्चुअली ब्रिंग्स अस टू दी 3 सिनारियोज़, जिसका मैंने कल जिक्र किया था कि अमेरिकन पाकिस्तान वॉचर जो हैं वो ये कहते हैं कि 3 सिनारियोज़ हैं। पहला सिनारियो तो ये है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन हो जाएंगे, जिसके नतीजे में इमरान खान एक ऐसा मोमेंटम जनरेट करेंगे जो उनको जनरल इलेक्शन में कामयाबी देगा। दूसरा सिनारियो उनका वो है कि ये सूरत हाल किसी भी तरह आसिफ अली जरदारी को कबूल नहीं होगी, बिकॉज अगर इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को मैनेज कर लेते हैं तो उसके बाद उनके पास बहुत ज़्यादा एनर्जी होगी, टाइम होगा, स्पेस होगी कि वो सिंध पे अपनी तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे, विच क्रिएट्स सीरियस रिस्क्स फॉर द जरदारी फैमिलीज कंट्रोल ऑन द फोर्ट्रेस ऑफ सिंध। और वो ये चाहेंगे कि इलेक्शन एक ही वक्त में हो, और आसिफ अली जरदारी कुछ ऐसा करेंगे, हुकूमत छोड़ सकते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर कुछ प्लानिंग करेंगे कि वो एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर देंगे कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन के बजाय पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन हो जाए, यानी अगर अप्रैल में नहीं होते तो मई में हो जाए। ये सेकंड सिनारियो। और थर्ड सिनारियो ये है जहाँ ये दोनों सिनारियो वर्क नहीं करेंगे और जनरल आसिम मुनीर जो है इतनी स्ट्रेंथ गेन कर लेंगे अपने पूरे ढांचे के अंदर कि वो मार्शल लॉ जो है वो लगा देंगे। लेकिन अभी तक तो पहला सिनारियो जो है उसी की तरफ अब हैं, और लग रहा है कि इसमें दम है, और एक उम्मीद है कि इलेक्शन हो सकते हैं। सो वी हैव टू वेट एंड सी कि काउंटर मूव जो है
وہ کیا ہو سکتی ہے. جو ناقابل ضمانت گرفتاری کے وارنٹ ایشو کیے گئے ہیں دو عمران خان صاحب کے, اور ویسے ایف آئی آر بھی ایک چونکہ ان کے خلاف اور ہو گئی ہے, تو 77 ایف آئی آرز 77 ایف آئی آرز جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے اوپر ہو چکی ہیں. اب جو ناقابل ضمانت گرفتاری کے وارنٹ ایشو کیے گئے ہیں دونوں, یہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ گیم چینجر ہیں. ٹھیک ہے, اس کا ایک سڈن امپیکٹ ہے جو ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری صاحب کی کنٹیمپٹ کیس کے اندر اور توشہ خانے کے کیس میں دونوں جگہ پہ ناقابل ضمانت گرفتاری کے وارنٹ ایشو کیے گئے ہیں, بٹ دیز ڈو ناٹ اپیئر ٹو بی دی گیم چینجرز. اور 18 تاریخ اس میں میرے خیال ایک میں تو 18 تاریخ ہے, یہ مجھے گیم چینجرز نہیں لگتے. سو گیم چینجر کیا ہوگا پی ایم ایل این کے پوائنٹ آف ویو سے, وہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. توشہ خانے کے اچھا یہ جو کیس ہے دونوں جہاں پہ ناقابل ضمانت گرفتاری ہے, اس میں چونکہ ایک توشہ خانے کا ہے, اینڈ دیٹ کنیکٹس اس ٹو مائی تھرڈ پوائنٹ کہ توشہ خانے کی جو کیبنٹ ڈویژن نے 2002 سے 2022 کی 460 پیجز کی جو انہوں نے لسٹ اب ایشو کر دی ہے, جو تحریک انصاف کی ویب سائٹ پہ بھی ہے, ٹیلی ویژن چینلز نے بھی اس کو اپنی ویب سائٹ پہ ڈالا ہے, وہ بہت سی جگہوں پہ گوگل ڈرائیو میں اویلیبل ہے, اور اس کو ٹویٹر پہ ڈن ٹو ڈیتھ کر دیا گیا ہے. اس پہ ٹیلی ویژن پروگرام میرا خیال ہے 100 ٹیلی ویژن پروگرام ہو چکے ہیں گزشتہ 24-36 گھنٹے میں اس کے اوپر مختلف, کیونکہ ہر ٹیلی ویژن چینل میں ایک 7 بجے پروگرام ہوتا ہے, پھر اس میں 33 ٹیلی ویژن چینل ہیں, تو 3 تو کم از کم ان کے کرنٹ افیئر کے پروگرامز ہوتے ہیں. بائی اینڈ لارج سبھی نے اس چیز کو ڈسکس کیا ہے. تو یہ جو ساری ڈیٹیلز ہمارے سامنے آئی ہیں, جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے, آصف علی زرداری نے, پچھلے منسٹرز نے, خود مشرف صاحب نے, پھر ان کو سب کو چھوڑیں بہت سے سول سرونٹس نے جس قسم کی ٹکے کی یعنی مہنگی چیزیں جن کی قیمتیں لاکھوں میں ہوں گی, ان کو سینکڑوں روپوں میں, ہزاروں روپوں میں یہ مفت حاصل کر لیا ہے. یا نواز شریف صاحب نے ایک مرسیڈیز بینز 2008 میں, جس کی اس وقت بھی قیمت کروڑ سے اوپر ہونی چاہیے تھی, اس کو 6 لاکھ کچھ ہزار روپے میں لے لیا ہے. یا آصف علی زرداری صاحب جو ہیں, انہوں نے 3 گاڑیاں تو کم از کم نظر آ رہی ہیں اس لسٹ کے اندر. اور ابھی ابو ذر نیازی جو ہیں, جو ایڈوکیٹ ابو ذر نیازی جو شہید ارشد شریف کے دوست رہے ہیں, اور ارشد شریف کی انسپریشن پہ انہوں نے یہ کیس جو ہے توشہ خانے کا اٹھایا تھا لاہور ہائی کورٹ پہ, اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو ابو ذر نیازی جو ہیں وہ یہ بتا رہے تھے ایک ٹیلی ویژن پروگرام کے اندر کہ جب اس لسٹ کو وہ دیکھتے ہیں اور ان کے پاس اپنا جو ڈیٹا ہے اس سے ان کو لگتا ہے کہ اس میں بہت سی چیزیں مسنگ ہیں, اور یہ لسٹ جو ہے یہ وہ لسٹ نہیں ہے جو اصل میں ریکارڈ ہاؤس سے ایشو ہوئی ہے, بلکہ یہ ایک مینولی ٹائپڈ لسٹ ہے, اور اس میں بہت سے آئٹمز جو ہیں رہ گئے. اسی طرح فواد چودھری صاحب نے مسلسل ایشو ریز کیا ہے, ان کے حوالے سے ہیڈ لائن بھی لگی ہوئی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو کی لیڈرز ہیں, جیسے آرمی چیف ہیں, چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ہیں, سی جی ایس ہیں, ان لوگوں کو گزشتہ 20 برس میں جو تحائف ملے ہیں وہ اس لسٹ میں کیوں نہیں ہیں. یہ بھی بات ہوگی. پھر یہ بھی کوشچن ہے کہ یہ 2002 سے ہی لسٹ کیوں ایشو کی گئی ہے. یہ لسٹ تو 1990 سے ہونی چاہیے تھی, یا کم از کم جب ریٹرن آف ڈیموکریسی پاکستان میں ہوئی ہے 1988 سے, اس کے بعد سے یہ لسٹ ہونی چاہیے تھی. وہاں سے اس لسٹ کا اجرا جو ہے وہ کیوں نہیں کیا گیا, کیونکہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر بھی 2 دفعہ جناب نواز شریف صاحب بھی پرائم منسٹر رہے ہیں, 2 دفعہ محترمہ بینظیر بھٹو پرائم منسٹر رہی ہیں, آصف علی زرداری صاحب بھی ایک بڑی امپورٹنٹ شخصیت رہے ہیں پاکستان کی حکومت کے. تو وہاں بھی دیکھنا ضروری ہے کہ کس قسم کے تحائف ملے اور کس قسم کے تحائف جو ہیں وہ دیے گئے. اس کے ساتھ ہی خیر وہ نہیں ہو سکے گا کہ پاکستان نے کتنے مالیت کے جو گفٹس لوگوں کو دیے ہیں اس کی ڈیٹیل ظاہر ہے کہ فارن آفس نہیں چاہے گا کہ سامنے آئے, لیکن کم از کم یہ مالیت بتائی جا سکتی ہے کہ ہر سال میں پاکستان کو کتنی مالیت کے گفٹ ملے ہیں, اور پاکستان نے جو اس کے جواب میں جو گفٹ دنیا کے ڈگنیٹریز کو دیے ہیں وہ کتنے. اس سے یہ چیز اسٹیبلش ہوتی ہے بہت ہی کلیئرلی کہ یہ ایک اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ قسم کا معاملہ ہے, اور یہاں پاکستان کے اندر جو ان گفٹس کو لوگوں نے لے لیا ہے اونے پونے کے اندر, یہ بات جو ہے یہ کتنی ریشنل, مناسب, یہ مورلی کریکٹ تھی. ٹھیک, اب یہ سارا میں نے تمہید صرف ایک پوائنٹ کے لیے باندھی. اس لسٹ کے اندر یہ جو توشہ خانے کا کیس ہے جہاں عمران خان کی ناقابل ضمانت گرفتاری کے وارنٹ دوبارہ ایشو کر دی ہیں 18 تاریخ کے لیے, اس کی کتنی ایک سینٹی, کتنی ایک جسٹیفیکیشن, کتنا ایک جواز اس کیس کا رہ جاتا ہے. یعنی اگر ایک مملکت میں ہر آدمی کا ناک ہے تو پھر کسی ایک آدمی کو ناک رکھنے کے اوپر, یا اس کی بھی ناک ہے یا وہ بھی ناک سے سانس لیتا ہے, آپ کیسے اس کو پروسیکیوٹ کر سکتے ہیں, جبکہ اس نے جو کچھ کیا ہے اس سے 100 گنا زیادہ نواز شریف نے کیا ہے, آصف علی زرداری نے کیا ہے, باقی سب منسٹرز نے. بچا کوئی نہیں ہے, ہوز ہو کی پوری لسٹ ہے, اس میں احسن اقبال صاحب بھی ہیں اس کے اندر, پتہ نہیں کون کون اس لسٹ کے اندر. لیکن سب سے انٹرسٹنگ جو مجھے اس لسٹ میں نام لگا, ساقی تو ہیں ہی انٹرسٹنگ, وہ جو اب نیب کے چیئرمین آئے ہیں نذیر احمد بٹ صاحب, جنرل نذیر احمد بٹ, جو اب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہوئے, اور اس وقت 2010 میں
وہ ملٹری سیکرٹری ہیں غالباً آصف علی زرداری صاحب کے، یا ایم ایس ہیں، بریگیڈیئر ہیں، ان کا بھی نام اس میں آیا ہے کہ انہوں نے ایک گھڑی جس کی ریزرو پرائس 22,500 روپے تھی، وہ انہوں نے 2,050 روپے دے کے یا کچھ اس طرح سے ہی مورلیس انہوں نے وہ ریسیو کی۔ 2010 میں میری بیوی نے مجھے ایک گفٹ دیا تھا، موسٹ ایکسپینسو واچ ان مائی لائف، میرے خیال 3,500 پاؤنڈ کی تھی وہ، ظاہر ہے اس قسم کی ابھی میں نے ڈھونڈی ہے، مجھے ملی نہیں ہے، بیکاز میں تو آج کل یہ دوسری والی جو ایپل شیپل کی واچز پہنتا ہوں، اور میرا خیال ہے یہ کہیں زیادہ کارآمد ہیں ایز کمپیئر ٹو دیز ایکسپینسو واچز۔ لیکن وہ جو واچ تھی 2010 میں، جو میری بیوی نے مجھے بڑی محنت کر کے دی تھی، خرچہ اپنا بچا کے، پتہ نہیں 3,000 پاؤنڈ کی تھی، اور 3,000 پاؤنڈ اس وقت، اگر پاؤنڈ اس وقت بھی شاید 100 سے خاصا اوپر تھا، تو آپ سمجھیں کہ 4 ساڑھے 4 5 لاکھ روپے کی وہ گھڑی ہے۔ لیکن وہ، اب میرا پوائنٹ یہ سارا میں نے ایکسپلین اس لیے کیا ہے کہ وہ گھڑی ظاہر ہے اس کچھ بھی نہیں ہوگی ایز کمپیئر ٹو ان گھڑیوں کے جو ڈگنیٹریز کو دی جاتی ہیں، خاص کر کے مڈل ایسٹرن کنٹریز کی طرف سے، کبھی گولڈ اسٹڈیڈ اور کبھی ڈائمنڈ اسٹڈیڈ، کبھی ایتھ، کبھی پلیٹینم اینڈ واٹ اینڈ دیٹ۔ یہ جو ریزرو پرائس رکھی گئی ہے، اب جو چیئرمین نیب ہیں، آئی ایم شیور کہ چیئرمین نیب کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ ان کا حق تھا ایز ایم ایس، انہوں نے لے لی، لیکن یہ جو ریزرو پرائس 22,000 روپے گھڑی کی 2010 میں رکھی گئی ہے، اس گھڑی کی جو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ گفٹس میں آتی ہے، کبھی وہ مانتا ہے دل کہ 22,000 کی گھڑی ہوگی جو انہوں نے 2,000 روپے دے کے رکھ لی۔ اور اب اس پہ مزے کی بات ہے کہ وہ ان کیسز کو بھی لے کے چل رہے ہیں، یعنی عمران خان کو پروسیکیوٹ کرنے میں بھی جناب نذیر احمد بٹ صاحب آگے ہیں، اور ان کے بارے میں جو گاسپ میل ہے وہ یہی بتاتی جاتی ہے کہ مختلف مقاصد کے لیے ان کو لایا گیا ہے، جس میں ایک مقصد یہ ہے کہ فارمر فرسٹ لیڈی اور عمران خان کو انہوں نے حتمی طریقے سے پروسیکیوٹ کرنا ہے۔ ساتھ ویسے یہ خبر بھی چل رہی ہے کہ انہوں نے جنرل باجوہ کے خلاف بھی کو کیسز کھولنے، اللہ خیر کرے کیا ہونے والا ہے یہاں پہ، بٹ دیٹ واز دا پوائنٹ آئی وانٹڈ ٹو شیئر۔ اب آتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ یہ جو ساری صورتحال ہے اس وقت جو آپ کے سامنے ہے، توشہ خانہ کو دیکھ لیں، اس پہ جو بحث ہو رہی ہے ساری، پاکستان کے جو ڈیسیجن میکرز ہیں، جو پاکستان کے ریئل ڈیسیجن میکرز ہیں، وہ ایک چیز کو سمجھ نہیں پا رہے کہ کسی بھی اسٹیٹ کو کامیابی سے چلانے کے لیے، اس کو ایک مستقبل دینے کے لیے، اسے ایک مورل اتھارٹی کی ضرورت ہوتی، اور عمران خان کو نیچا دکھانے کے لیے، گرانے کے لیے، باکس کرنے کے لیے، لٹانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے، کارنر کرنے کے لیے، پاکستان کی ریاست اور حکومت کے اداروں نے اپنی تمام تر جو مورل اتھارٹی ہے اسے داؤ پہ لگا دیا۔ یہ توشہ خانی کا کیس کیا چیز ہے؟ یہ ضلع شاہ کا قتل اور اس کے اوپر ہونے والی ایف آئی آرز کیا چیز ہیں؟ یہ لاہور میں ہونے والی ریلی کو روکنے کے لیے عجیب و غریب قسم کی دفعہ 144 کا 2 دفعہ اس کو نافذ کرنا، یہ کیا چیز ہے؟ اور میں تو اس وقت، مجھے ٹاپ آف دا مائنڈ میں کتنی چیزیں یاد کروں، سینکڑوں ایسے سٹیپ گزشتہ 11 ماہ میں اٹھائے گئے ہیں، ہنڈریڈز میں، جس کے نتیجے میں بٹ بائی بٹ، سٹیپ بائی سٹیپ، پاکستان کی اسٹیٹ ایجنسیز کی، کورٹس کی، پروسیکیوشن کی، پولیس کی، انٹیلیجنس کمیونٹی کی، اسٹیبلشمنٹ کی، حکومت کے اور اداروں کی، پاکستان کے میڈیا کی جو مورل اتھارٹی ہے، جو اس کا ایک ٹرسٹ ہوتا ہے اس کا اور پبلک کے درمیان، وہ اس میں بے تحاشا کمی ہوئی، ایروڈ ہو گیا ٹوٹلی طور پہ۔ اور کسی بھی ریاست کو، اور خاص کر کے پاکستان کی طرح کی ریاست کو جس کو اتنا بڑا اکنامک کرائسس ہے، انلیس کہ آپ یہ کہیں کہ امریکہ نے یا اس کے اتحادیوں نے کوئی کان میں بات ایسی کہی ہے کہ پہلے عمران خان کو آپ ختم کریں، کرش کریں تحریک انصاف کی ساری موومنٹ کو، اس کے بعد ایک نیا سٹرکچر کھڑا کریں، پھر ہم آپ کو بیل آؤٹ دیں گے، پیسے دیں گے، گھبرائیں نہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ سارا کا سارا جو ریاستی ڈھانچہ ہے، اس کو کیسے کریں گے ریسٹرکچر؟ اس کو ریسٹرکچر کرنے کے لیے ایک پبلک ٹرسٹ چاہیے، پبلک ٹرسٹ کے لیے اسٹیٹ کو مورل اتھارٹی چاہیے، مورل اتھارٹی اور ٹرسٹ کے لیے the easiest way is to hold free, fair and transparent elections۔ لیکن وہ free, fair, transparent elections جو ہیں وہ چیز بن گئے ہیں جس کا کوئی حل نہیں نکل رہا۔ آئی انڈرسٹینڈ کہ اتنی پولرائزیشن ہے، اتنی انتہا پسندی ہو چکی ہے دونوں طرف سے، کوئی کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتا، کوئی کسی کی بات نہیں سننا چاہتا، لیکن ان دی اینڈ تمام چیزوں کو ایک نیگوشیٹڈ سلوشن چاہیے ہوتا ہے۔ جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی 1985 میں، پھر 1988 میں واپس آئی تھیں پاور کے اندر، تو وہ بھی امریکہ کے ساتھ ایک ڈیل کر کے آئی تھیں جس میں پاکستان کی اس وقت کی جنرل ضیاء الحق صاحب کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، اور پھر ان کی تو ظاہر ڈیتھ ہو گئی، وہ ایک گارنٹیز دی گئی تھیں کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو پروسیکیوٹ کیا تھا، who was clearly judicially murdered using the Supreme Court of Pakistan، لاہور ہائی کورٹ، تو وہ جو کچھ ہے محترمہ بے نظیر بھٹو اور پیپلز پارٹی ان سے ریونج نہیں لیں گے۔ اور بے نظیر بھٹو نے وہ گارنٹیز دیں بھی، اور ہسٹری اس کی وٹنس ہے کہ انہوں نے کسی کے خلاف کوئی ریونج نہیں لیا، حالانکہ جو ظلم ان کے اوپر ہوا تھا وہ بہت
बड़ा जुल्म उस वक्त हुआ था बेनज़ीर भुट्टो पे, जो लोग उस हिस्ट्री से वाकिफ़ हैं। लेकिन बावजूद बेनज़ीर की गारंटीज़ के सिस्टम इतना खौफज़दा था कि उन्होंने बेनज़ीर को और पीपल्स पार्टी को काउंटर करने के लिए, कंटेन करने के लिए नवाज़ शरीफ की शक्ल में एक पॉलिटिकल फोर्स और फिनोमेना जो है वो खड़ा किया। वो जो आईजीआई का स्कैंडल है जहां उसको फाइनेंस किया गया इलेक्शंस जिताने में या इलेक्शंस में बैलेंस दिलाने के लिए नवाज़ शरीफ साहब की मदद की गई, ये सब कुछ पाकिस्तान की ओरल और रिटन हिस्ट्री का हिस्सा है। लेकिन इन दी एंड मेरा पॉइंट ये था कि बेनज़ीर भी एक नेगोशिएटेड सेटलमेंट करके आई थी। अब इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ भी पाकिस्तान की सियासी जमातों को भी और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भी एक किसी न किसी फॉर्म की डील चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी इस वक्त किसी डील के ऊपर वर्क नहीं कर रहा। डील इन दी एंड चाहिए होती है, जंगों के बाद भी डील चाहिए होती है, जब आर्मिस्टीज होते हैं फिर भी डील चाहिए होती है। जर्मन्स को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में शिकस्त के बाद भी एक डील चाहिए थी, वो डील दूसरी साइड को भी चाहिए होती है। सो क्यों नहीं इस डील के ऊपर कोई काम कर रहा, क्यों यहाँ पे कोई डील इमर्ज नहीं कर रही? सिचुएशन ख़राब से ख़राब होती चली जा रही है। हाँ, अगर अमेरिका ने कोई प्रॉमिस किया हुआ है कि वो बेल आउट करेंगे अंडर सर्टन टर्म्स एंड कंडीशन, वो फिर हम नहीं कह सकते, बार बार हमारा जहन उस तरफ जाता है, लेकिन डील तो इंडियन चाहिए ही। बहरहाल अभी इतना ही, फिर मुलाकात होती है आपसे। थैंक यू।